यूं ही एक और चीज है, हजरत अबू सुफियान रदी अल्लाह तआला अन्हु उनके हवाले से कहा गया जी इसने बड़ी बेदबी और गुस्ताखी की। अब आप देखें, मैं बता रहा हूं कि एहतियात हम लोग कितनी कर रहे हैं, भाई मेरी एहतियात कितनी है। यानी जो चीज इसके अंदर है ही नहीं उसकी तारीफ करने में बंदा शेर कितना है वो देखें आप, इसका कॉन्फिडेंस देखें आप कि मैं एहतियात कितनी करता हूं। ओ भाई तेरे जैसा बेहतियाता बंदा तो हमने नहीं देखा जितनी बेहतियाती तुम करते हो सहाबा के जिक्र के हवाले से। अब आप सुने वो एहतियात क्या थी, सदके जावा तेरी एहतियात थे। मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि रसूलुल्लाह के सहाबा इस कदर आशिकान गुलाम थे और आशिक थे हुजूर के। मैंने वहां पर वाकया बयान किया कि अपने बेगाने जो है ना वो भी ये मानते थे। मैंने कहा जैसे कि अबू सुफियान, अभी मैं वाकया बयान कर रहा हूं इसके आगे, ज़ैद बिन दसना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, कि अब मैं उधर कह रहा हूं कि इस प्लीद नहीं है, ये लफ्ज मैंने वहां पर बोले। अब वो वीडियो भी हम लगा देते हैं जिसमें इसने ये अल्फाज बोले थे, वो सुन लें, फिर उसके बाद इसका मजीद तबसरा सुनिएगा क्या कहता है। मेरे नबी के सहाबा के लिए तो लफ्ज ये इस्तेमाल हुआ, अपने तो अपने, ओ अबू सुफियान जैसा प्लीद। ये उस वक्त की बात कर रहा हूं जब ये भी वो मुसलमान नहीं हुए थे। जब वो मुसलमान हो गए तो फिर तो रदी अल्लाह ताला अन्हु, लेकिन जब दुश्मनी थी मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं, हिकायत कर रहा हूं। माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह, कहता है अबू सुफियान जैसा पलीत, माज अल्लाह दाद वसूल कर रहा है सहाबी रसूल को गाली देने की। और इससे बड़ी बदबख्ती क्या हो सकती है इस शख्स की कि अंदर की गलाजत को निकाल कर माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह उस पर लोगों से ताईद वसूल कर रहा है। जो ही इसने ये बकवास कर ली तो इसको फौरन अंदाजा हुआ कि यार ये तो मैंने बकवास कर दी है, ये मैं सख्त जुमले बोल गया हूं, ये तो सहाबी रसूल की तौहीन बनती है। साथ ही बदल गया, साथ ही अपने पैरों पर फिरते हुए कहने लगा ये मैं हिकायतन कह रहा हूं। और तुम्हें मुफ्ती किसने बनाया है, और तुम्हें मुनाजिर किसने कहा है, और तुम्हें शमशीर आला हजरत किसने कहा है, और कहां के तुम इल्मी बंदे हो, तुम्हें हिकायत का ही नहीं पता। अगर तुम ये कहते हो माज अल्लाह हजरत अबू सुफियान को पलीत मैं हिकायतन कह रहा था, बताओ तुम्हारे पास कौन सी ऐसी किताब है जिसके अंदर ये कहा गया हो और तुम बेआईन ही उसी वाक्य को नकल कर रहे हो, हिकायत कर रहे हो। और ये तुम्हारी अपनी अंदर की गलाजत थी, ये तुम्हारे अंदर की पलीदी थी जो तुम माज अल्लाह हजरत अबू सुफियान पर लगा रहे हो। अब इस पर देखें ये क्या कहता है। अच्छा, साथ मुत्तसिल अगले सेकंड में मैंने कहा कि ये उस वक्त की बात कर रहा हूं जब अभी वो इस्लाम नहीं लाए थे। जब इस्लाम लेकर आ गए वो रदी अल्लाह तआला अन्हु वो सहाबी रसूल हैं। अब इसमें क्या बंद बात थी, इसमें क्या बंद बात थी, इसमें क्या बंद बात थी। माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह, कहते हैं इसमें क्या गलत बात थी कि मैंने हजरत अबू सुफियान रदी अल्लाह तआला को पलीद कह के फिर लोगों से दाद वसूल की है, इसमें क्या गलत बात है। ये तो बिल्कुल दुरुस्त बात है, वो तो हालत कुफर में ऐसा ही था। माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह, और तुम शमशीर आला हजरत हो, और तुम्हें किसने शमशीर आला हजरत कहा है। अगर तुमने आला हजरत को पढ़ा है और ये तमहीदुल ईमान सय्यदी व सनदी आला हजरत की पढ़ी है तो इसके अंदर जब आप देवबंदियों की इबारात पर गुफ्तगू फरमा रहे थे तो आपने देवबंदियों को उनकी इबारात की कबाहत बयान करने के लिए उन इबारात को उनके बड़ों पर चिस्पा किया कि ये क्या तुम अपने बड़ों के बारे में कहोगे, क्या ये तुम फलां के लिए बोलोगे। अगर ये नहीं बोलोगे, हाशा हाशा हरगिज़ तुम नहीं बोलोगे, तो जब नहीं बोलोगे तो फिर हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तुम कैसे बोल सकते हो। तो मैं सय्यदी व सनदी आला हजरत ही की सुन्नत पर अमल करते हुए तुम्हें भी ये कहता हूं, क्या तुम ये लफ्ज पलीद तुम अपने बड़ों के लिए बोलोगे। क्या हजरत उमर फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु कि जिनका दौरे जाहिलियत भी रहा और फिर दौरे इस्लाम भी आया और वो तो हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के इरादे से निकले थे, तो क्या उस वक्त तुम माज अल्लाह हजरत उमर फारूक आजम के लिए ये अल्फाज बोलोगे, हजरत खालिद बिन वलीद के लिए बोलोगे और दीगर सहाबा किराम के लिए तुम ये अल्फाज बोलोगे। अगर तुम कहते हो हाँ मैं बोलूंगा तो तुम्हारे से बड़ा बदबख्त कोई नहीं, और अगर तुम कहते हो नहीं बोलूंगा तो फिर हुक्म बिल्कुल वाज़ेह है। और यही बात अगर तुम अपने उस्तादों के लिए कहो कि जब वो पैदा हुए थे उस वक्त वो पलीद थे, बाद में जब नर्स ने उनको धो दिया तो बिल्कुल पाक साफ हो गए, क्या ये बोलोगे उनकी उस हालत को देखकर। ना, तुम उनकी मौजूदा हालत को देखकर पिछले मामलात से दरगुजर करोगे, पिछले मामलात की पर्दापोशी करोगे। तो ये तो उस्ताद का मामला था, सहाबा का मामला तो इससे वराउल वरा है, उनकी इज्जतें तो वराउल वरा हैं, अपने माँ बाप से भी ज्यादा, अपने असातिज़ा, अपने पीराने इज़ाम से भी ज्यादा सहाबा की इज्जतें हैं। तो क्या सहाबा के दौरे जाहिलियत को लेकर माज अल्लाह उन पर सबो शतम किया जा सकता है। अब यहां पर शिया जाकिरीन उठें और वो माज अल्लाह हजरत उमर फारूक आजम को गालियां देना शुरू करें
اور جب یہ حنیف قریشی جیسا بندہ ان کو منع کرے اور کیوں حضرت عمر فاروق اعظم کو گالی دیتے ہو, وہ کہیں گے نہیں جی جب وہ دور جاہلیت میں تھے نا ہم اس اعتبار سے گالی دے رہے ہیں, جب وہ حضور سرور کونین کے قتل کے ارادے سے چلے تھے ہم اس اعتبار سے ان کو گالیاں دے رہے ہیں, تمہیں کیا مسئلہ ہے. اور پھر دلیل کے طور پر اس حنیف قریشی کے منہ پر اسی کی یہ ویڈیو دے ماریں کہ دیکھ تو نے حضرت ابو سفیان کو جو کہ تمہارے اہل سنت کے نزدیک صحابی رسول ہیں ان کو تم نے پلید کہا, اور یہ بات کہہ کے تم نکل گئے کہ وہ جی دور جاہلیت کے اعتبار سے کہا تھا. تو کیا یہ بات ویلڈ ہوگی؟ کیا اس مناظرے کے اندر تو سرخرو ہوگا؟ نہیں ہوگا. تو یہ بات کیسے ویلڈ ہو سکتی ہے؟ اور یہ کہہ رہا ہے جی اس کے اندر کیا برائی ہے, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اب آگے دیکھیں مزید ڈٹائی کا کیا عالم ہے. متصل وضاحت موجود ہے اور واقعہ بھی موجود ہے. اس کے اوپر ہمارے پاس بیسیوں دلائل بھی موجود ہیں, اس کے اوپر ہمارے پاس بیسیوں دلائل بھی موجود ہیں. آگے سے کلپ کاٹ کے جتنا وہ میں کہہ رہا تھا اتنا لفظ لگا کر انہوں نے اڑا دیا, لو جی صحابی رسول کی توہین. میں ان دنوں کورونے میں تھا, مجھے جب یہ پتہ چلا میں نے کہا یار ایک تو یہ کہ میں وضاحتیں کروں, اچھا یار یہ لفظ یہ انہوں نے ساتھ ملا دیا, اچھا یار یہ لفظ یہ انہوں نے ساتھ ملا دیا, اچھا یار یہ لفظ یہ انہوں نے ساتھ ملا دیا, میری کون سی یار عزت خراب ہوتی ہے. میں نے کہا جی میں اللہ سے معافی مانگتا کہ یار تم نے اگر مجھے کہا یہ بے ادبی ہے, کہ یار تم نے اگر مجھے کہا یہ بے ادبی ہے, میں نے آگے سے بحث تک نہیں کی کہ میں صحابی کے بارے میں جب میں دلائل دوں گا, کیا میرے پاس دلائل نہیں تھے کہ ایمان لانے سے پہلے انما المشرکون نجس؟ کیا یہ سارے دلائل قرآن و سنت کے نہیں ہیں؟ لیکن میں ادھر گیا ہی نہیں ہوں. ڈٹائی کا عالم دیکھیں, بار بار اپنے دلائل کا شو آف کر رہا ہے کہ میرے پاس کتنے دلائل ہیں اور میں کتنے دلائل دے سکتا تھا. اور اس کے بعد کیا کہہ رہا ہے کہ دیکھیں جی ملا کر جملے جو ہے نا انہوں نے یہ بنائی ہے, یعنی کہ یہ اس چیز کو بے ادبی نہیں سمجھ رہا بلکہ وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ جملے آپس میں ملا کر بے ادبی بنائی گئی ہے, ویسے اصلاً بے ادبی نہیں تھی. تو اسی کے پچھلے بیانوں کے مطابق اور لگڑ کے لفظ استعمال کر کے پھر بھی توبہ نہیں کی جو شرعی اصولوں کے مطابق بنتی ہے, بلکہ کہا کہ جن لوگوں کو لگتا ہے کہ میں نے غلطی کی ہے تو میں معافی مانگتا ہوں, بلکہ کہا کہ جن لوگوں کو لگتا ہے کہ میں نے غلطی کی ہے تو میں معافی مانگتا ہوں. حالانکہ توبہ کا رکن یہ ہے کہ پہلے تم خود اس کو غلط سمجھو, پہلے تم خود اس کو غلط سمجھو اور اس کے بعد پھر اس پر کیا کرو, تم اپنی غلطی مانو اور پھر توبہ کرو, اپنی غلطی مانو اور پھر توبہ کرو. تو اسی کے پچھلے بیانوں کے مطابق چونکہ یہ اپنی اس چیز کو غلط نہیں سمجھ رہا, اس پر پشیمان نہیں ہے, اس پر ندامت کا اظہار نہیں کر رہا اور دل سے اس کو غلط نہیں مان رہا, تو لہٰذا یہ توبہ ویلڈ نہیں ہے. اور پھر آگے کہہ رہا ہے کہ جی تم نے کہا ہے کہ یہ بے ادبی ہے, اور اسی کے اصول کے مطابق جو پچھلا بیان تھا وہ آپ دوبارہ سے دیکھ لیں. وگرنہ اس طرح تو بہت سارے جو دیوبندیوں سے ہمارے اختلاف تھے کفری عبارات پر, انہوں نے بھی تو اس طرح کہا ہے اگر احمد رضا کہتے ہیں تو ہم جناب معافی کر لیتے ہیں, اگر احمد رضا کہتے ہیں تو ہم جناب معافی کر لیتے ہیں. اس طرح تو نہیں ہوتا, اس طرح تو نہیں ہوتا, اس طرح تو نہیں ہوتا. جس میں یہ کہہ رہا ہے کہ جی اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں اس لیے ہم توبہ کرتے ہیں, تو یہ توبہ قبول نہیں ہے کیونکہ وہ خود اس چیز کو برا نہیں جان رہے بلکہ کسی کے کہنے پر بس فتنے کے خوف سے, چیموں گوئیوں کے خوف سے جو ہے نا وہ توبہ کر رہے ہیں, تو وہ توبہ ویلڈ نہیں ہے. اور یہاں پر بھی بقول اس کے یہ کئی دلائل رکھنے کے باوجود بس لوگوں کے کہنے پر یہ توبہ کر رہا ہے, حالانکہ اس کے دل کے اندر ندامت نہیں ہے, تو یہ توبہ اس کی ہرگز قبول نہیں ہوگی. میں تو بات ہی نہیں کی ہے, میں نے کہا یار غلطی ہے یار, غلطی ہے یار, غلطی ہے یار, میں غلطی مانتا ہوں, مجھے معاف کر دو بھائی. اب یہاں پر دیکھیں جب بندہ کسی سے نا جان چھڑانا چاہ رہا ہو نا تو اس کو کہتا ہے یار معاف کر, تو یہاں پر کیا ہوتا ہے, کیا یہ اپنی غلطی پر شرمندہ ہو کر اس سے معذرت کر رہا ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں. اس کو کہتے ہیں متھیوں لانا, مغروں لانا, اور جی پڑا ہو یار, اور یار جان چھڑ میری, اور بابا معاف کرو یار. یہ انداز اس کا بالکل بتا رہا ہے کہ یہ لوگوں کو فقط اپنے پیچھے سے اتارنے کے لیے بات کر رہا ہے, فقط لوگوں کی چیما گوئیاں بند کرنے کے لیے یہ معاذ اللہ اوپر سے توبہ کر رہا ہے, اندر سے یہ نادم نہیں ہے بلکہ اس کے پاس دلائل کے انبار ہیں.